सियासी मंजरनामा जो है वो बिल्कुल ज़बरदस्त किस्म का गरम हुआ है। पाकिस्तान में सियासी मनाजिर बाज़ औक़ात इतनी तेज़ी से बदलते हैं कि पूरा सियासी मंजरनामा कुछ से कुछ होता महसूस होने लगता है और अपोजिशन लीडर की तकर्रुरी का मरहला तकरीबन तय हो गया है और अब हुकूमत की इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी नए खदशात के साथ सामने आ रही है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी को लग रहा है कि सिंध के हकूक़ पर डाका डालने की साजिश हो रही है। वो किसी का नाम तो नहीं ले रहे लेकिन अपनी उंगलियां इस्लामाबाद की तरफ उठा रहे हैं जहां उनके अपने इत्तेहादी बैठे हैं। और कल ऐवान सदर में बिलावल भुट्टो जरदारी ने सिंध हुकूमत की परफॉर्मेंस और आइंदा की हिकमत अमली पर ब्रीफिंग दी और आजकल उनकी पूरी कोशिश है कि वो दुनिया को बताएं कि सिंध हुकूमत कितने बेमिसाल काम कर रही है। 2 दिन पहले सिंध के शहर मिट्टी में भी उन्होंने सूबे में मिसाली तरक्याती कामों के दावे किए। बिलावल भुट्टो समझ रहे हैं कि काम ना करने का बयानिया बनाकर कुछ कुव्वतें सिंध के वसाइल पर डाका डालना चाहती हैं। अब उनका क्या कहना था ये देखें। खास एफर्ट किया जाता है, खास मुहिम चलाया जाता है। आपका ना सिर्फ थरपारकर का बल्कि आपका पूरा सूबा का किरदार कशी किया जाता है एक खास मकसद, एक खास साजिश की वजह से कि कुछ कुव्वतें चाहते हैं कि वो आपके सूबे के हकूक़ पे डाका डाल के आपके सूबे के इख्तियार जो होते हैं या वसाइल जो होते हैं उस पे डाका डाला जाए और इस बहाने पे कि सिंध हुकूमत ने कुछ नहीं किया, छोटे सूबे ने कुछ नहीं किया, अब सारे इख्तियार, अब सारे वसाइल जो है वो वापस इस्लामाबाद को दिया जाए। और मैं समझता हूँ इस बयानिया, इस झूठा बयानिया का सबसे बड़ा जवाब जो है वो थरपारकर। जो मुआशी फायदा, जो मुआशी तरक्की इस कोयला को इस्तेमाल करने से यहाँ के अवाम के, इस सूबे के, इस मुल्क को मिलना था वो 1993 के बजाय 2008 के बाद वो तरक्की का सफर शुरू हुआ। और आपने देखा कैसे इस एक मंसूबा ने ना सिर्फ थरपारकर में एक मुआशी इनकलाब लेकर आए मगर आपकी वजह से, आपका पैदा किया गया बिजली की वजह से आपने तो फैसलाबाद शहर को भी मुआशी फ़ायदा पहुंचाया है। ये थी कल की ब्रीफिंग जहां सिंध में जो अब तक सिंध हुकूमत के तहत तरक्याती काम हुए हैं, जो इनकलाबी इक़दाम उठाए गए हैं, उस पर उन्होंने तफसीली ब्रीफिंग दी। उधर कौमी असम्बली में हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान ऐसा लग रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता ही सही लेकिन एक बर्फ़ पिघल रही है। अपोजिशन लीडर का फैसला भी हो ही जाएगा। PTI के कई सीनियर रहनुमाओं का लहजा भी थोड़ा नरम लग रहा है। 8 फरवरी को पहिया जाम की बात तो हो रही है लेकिन पहले की तरह इस्लामाबाद पर चढ़ाई की कोई आवाज़ नहीं है। PTI के चीफ व्हिप मलिक आमिर डोगर एतराफ़ कर रहे हैं कि हुकूमत ने अपोजिशन लीडर के नाम पर PTI की बात मानी है जो मुस्बत इक़दाम है। अब समझते हैं कि इमरान खान से मुलाकातों पर पाबंदी उठ जानी चाहिए। महमूद खान अजगज़ई साहब का नोटिफिकेशन हो जाता है, क्या उसके बाद तहरीक इंसाफ ने जो स्टैंडिंग कमेटियों की सरबराही छोड़ दी है, उनके इजलासों की रुकनीत से इस्तीफ़ा दे दिया हुआ है, तो क्या आप वो सारे अपने इस्तीफ़े वापस लेंगे? महमूद खान अजगज़ई साहब का नोटिफिकेशन होना एक अच्छा नेक शुगन है। जो अगले मराइल हैं ज़ाहिर है कि ये सारा तय करना है हमारे कायद इमरान खान साहब ने। इमरान खान साहब से जब तक हमारी मुलाकात नहीं होती तो ये क्योस इसी तरह रहेगा और बल्कि ये बढ़ेगा। और आपको पता है 28वीं तरमीम लाने की बातें भी हो रही हैं जिसमें NFC अवार्ड में बड़ी तब्दीलियों के साथ कुछ अहम महकमे वफाक सूबों से वापस लेने की बात कर सकता है। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। इस पर बहुत सी डिस्कशन भी है और ऑफ कोर्स बिलावल भुट्टो साहब का क्या कहना है वो तो हमने आपको दिखाई दिया है। राना सना जी, वज़ीर आज़म के बराए सियासी उमूर राना सना हमारे साथ मौजूद है। राना साहब गुड मॉर्निंग, क्या हाल है आपका? राना साहब, तहरीक इंसाफ की एक बड़ी डिमांड अपोजिशन लीडर की तकर्रुरी वाला मामला जो है वो हल होने जा रहा है, बड़ी अच्छी बात है। तो क्या इसे एक ऐसे दौर की इब्तिदा समझे जिसमें तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून एक टेबल पर बैठ सकेंगे, कोई बातचीत हो सकेगी, कोई प्रोग्रेशन होगी आगे? देखें, ये एक दुरुस्त फैसला होगा और वक्त पे होगा और उम्मीद है कि आज जो है वो स्पीकर नेशनल असम्बली जो है वो उन्होंने प्रोसेस मुकम्मल कर लिया है तो वो इस फैसले का जो है वो ऐलान कर देंगे। लेकिन इससे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट करना शायद मुनासिब ना हो क्योंकि PTI की तमाम तर जो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ हैं
وہ عمران خان صاحب کی مرہون منت ہیں یا ان کے فیصلے اور ان کے احکامات کے تابع ہیں. اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ جب آپ گورنمنٹ میں تھے تو اپوزیشن کے ساتھ، اور اب اپوزیشن میں ہیں تو گورنمنٹ کے ساتھ وہ بیٹھ کے ڈائلاگ کرنے کو تیار نہیں ہیں. وہ ایشوز کو ٹیبل پہ بیٹھ کے ریزالو کرنے کے حامی نہیں ہیں. اور یہ ان کا ایک ایسا عمل اور پالیسی ہے کہ اس کے اوپر وہ 2011 سے جو ہے وہ کاربند ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ان کی پارٹی کو بھی اور ریاست کو بھی جو ہے وہ اس سے مشکلات جو ہے درپیش آتی رہی ہیں، کیونکہ ایک ایسی جماعت جو دوسری جماعتوں کے ساتھ بات کرنے پہ یقین نہ رکھتی ہو، تو اس کا جو یہ رویہ ہے وہ ملک کی سیاست کے لیے جو ہے وہ کافی جو ہے وہ مشکلات کا باعث رہتا ہے. کیونکہ اپوزیشن لیڈر کے تقرر ہو جانے کے بعد آپ کے علم میں ہے کہ وہ انہوں نے اسٹینڈنگ کمیٹی سے ریزائن کیے ہوئے ہیں، وہ ان کا حصہ ہی نہیں ہے. اس کے علاوہ جو بزنس ایڈوائزری میٹنگز ہوتی ہیں اس کا بھی وہ حصہ نہیں بنتے. ہاؤس میں بھی آ کے جو ہے وہ پروسیڈنگز میں اس طرح سے حصہ نہیں لیتے جس طرح سے پارلیمنٹ کے رولز اور پروسیجر ہے کہ اس کے مطابق وہ کنٹریبیوٹ کریں. وہاں پہ بھی وہ ہمیشہ جب آتے ہیں تو اپنا پروٹیسٹ لانچ کروانے کے لیے آتے ہیں اور اس کے بعد چلے جاتے ہیں. تو اس لیے کوئی اس سے بہت زیادہ امید نہیں کی جانی چاہیے. لیکن بہرحال یہ ایک اچھی پیش رفت ہوگی جس سے حالات کو بہتری کی طرف لے جانا ممکن ہو سکتا ہے. اور اس کے اوپر گورنمنٹ کی طرف سے تو آل آؤٹ ایفرٹس ہوں گی. اپوزیشن کی طرف سے کس حد تک تعاون ہوتا ہے یہ آنے والے دنوں میں دیکھا جا سکے گا. بالکل ایسا ہی ہے. صاحب، جہاں تحریک انصاف کی ملاقاتوں والی ڈیمانڈ باقی ہے، وہیں وفاقی حکومت بھی چاہتی ہے کہ 8 فروری کی احتجاج کی کال شاید واپس ہو جائے. وہ آپ کی ڈیمانڈ ہے، تو کیا حکومت اپنی ڈیمانڈ پر لچک دکھانے کا مارجن رکھتی ہے یا کچھ گیو اینڈ ٹیک ہو سکتا ہے کہ بات تو بڑھے کسی طرح آگے؟ دیکھیں، ان ملاقاتوں کو اگر احتجاج کے لیے اور پہیہ جام ہڑتال جو کرنے جا رہے ہیں 8 فروری کو، اس کے لیے ان ملاقاتوں کو استعمال کرنا ہے جس طرح سے اس سے پہلے بھی کرتے رہے ہیں. اس سے پہلے بھی انہوں نے جتنے گھراؤ جلاؤ ریلیز کی ہیں اور اسلام آباد کی طرف بڑھے ہیں، تو وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آن ریکارڈ ہیں اس وقت کہ وہاں جیل سے جو ہے وہ ان ملاقاتوں کے ذریعے سے سارے پیغامات اور ساری پلاننگ اور ساری جو ہے وہ پریپریشنز ہوتی رہی ہیں. تو اگر تو انہوں نے ان ملاقاتوں کو اس مقصد کے لیے استعمال کرنا ہے تو یہ نہ صرف جیل رولز کی خلاف ورزی ہے بلکہ یہ اس انڈرسٹینڈنگ کی بھی خلاف ورزی ہے جو ان ملاقاتوں سے متعلق جو پی ٹی آئی کی درخواست کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو طریقہ کار طے کیا تھا، اس میں باقاعدہ اس آرڈر میں جو ہے وہ باقاعدہ انڈرسٹینڈنگ دی گئی تھی پی ٹی آئی کی طرف سے کہ ہم ان ملاقاتوں کو کسی ایسے مقصد کے لیے استعمال نہیں کریں گے. لیکن اس کے بعد اس کی خلاف ورزی کی گئی. بلکہ جو آخری سے مراد جو لیٹسٹ ملاقات ہوئی ہے عظمیٰ خان صاحبہ کی عمران خان صاحب سے، اس میں وہاں پہ جو گفتگو ہوئی ہے اس میں وہ گفتگو جو باہر آگے کی گئی ہے، اس کے بعد جو ٹویٹس ہوئے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. تو اس لیے وہ ایک جو ہے وہ معاملہ اس طرح سے ہے کہ اگر وہ ان ملاقاتوں کو ملک میں افراتفری یا نارکی اور ہنگامہ آرائی کے لیے استعمال نہ کریں تو یہ ملاقاتیں ہو سکتی ہیں. اس میں کوئی گورنمنٹ کو امر مانے نہیں ہے. لیکن اگر وہ ان ملاقاتوں کو اس مقصد کے لیے استعمال کریں گے تو پھر یہ وائلیشن ہے رولز کی، لا کی. تو اس کے اوپر پھر گورنمنٹ جو ہے وہ اجازت نہیں دے گی.